اچھی माहौल में बातचीत हुई और फिर उनका ये ख्याल था कि हम अपने दूसरे साथियों से जाके उनके सामने रख देंगे और फिर आपको जवाब देंगे। हमें कोई ऐसी चिंगारी नहीं लगानी चाहिए कि जिससे कोई हमारे मुल्क का दुश्मन फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान के इमेज को ख़राब करे। हकूक मिलेंगे, जो डायलॉग से मिल जाए वो लड़के नहीं लेना चाहिए। अमन का दामन हाथ से न छोड़ें, मसले का बेहतरीन हल निकालेंगे। हुकूमती वफ्द की जॉइंट एक्शन कमेटी को यकीन दहानी, आज़ाद कश्मीर में सूरत हाल मामूल पर लाने की कोशिशें। वज़ीर आज़म की खुसूसी हिदायत पर अहम शख्सियात के मुज़ाकरात। जॉइंट एक्शन कमेटी ने मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। हुकूमती अरकान रात मुजफ्फराबाद में ही क़याम करेंगे। दुश्मन मुल्क हमारे अदम इस्तेहकाम से फ़ायदा उठाने में देर नहीं लगाता। आज़ाद कश्मीर में अमन चाहते हैं, कोशिश है मसला जल्द से जल्द हल किया जाए। एहसन इकबाल की गुफ्तगू। अमीर मकाम बोले, बातचीत अच्छे माहौल में हुई, बहुत से मामलात पर इत्तेफाकी राय पाया जाता है। कमर जमान कायरा ने कहा, जायज मुतालबात पर मुजाहिरीन के साथ हैं। वज़ीर आज़म खुद मामला देख रहे हैं, हम आपके नुमाइंदे हैं, मायूस नहीं करेंगे। आज़ाद कश्मीर में पुरतशद्दुद एहतजाज, वज़ीर आज़म का तहकीकात का हुक्म। पुरअमन एहतजाज हर शहरी का आईनी और जमहूरी हक। कश्मीरी भाइयों के मसाइल के हल के लिए हर वक्त तैयार हैं। वज़ीर आज़म की कानून नाफिज करने वाले इदारों को भी तहम्मुल का मुजाहिरा करने की हिदायत। आज़ाद कश्मीर में शरपसंद अनासिर के पुलिस एहलकारों पर हमले, असलहा छीनकर फायरिंग, रिहाइशगाह का घेराव करके सामान भी जला दिया। जख्मी एहलकार का बयान, गुज़िश्ता रोज शरपसंदों की फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार और 6 शहरी जान से गए। 172 एहलकार और 50 शहरी जख्मी हुए। 33 एहलकार पिम्स अस्पताल में ज़ेर इलाज। वज़ीर दाखिला की अयादत के लिए आमद। शरपसंदों को नाकाम बना देंगे, मोहसिन नकवी का आज़म। इस्लामाबाद में पुलिस का मुजाहिरीन की गिरफ्तारी की आड़ में नेशनल प्रेस क्लब पर धावा। सहाफियों को भी तशद्दुद का निशाना बना डाला। कैफेटेरिया में घुसकर तोड़ फोड़, क्लब अरकान के जमा होने पर एहलकार अखबी दरवाजे से निकल गए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नोटिस, IG से रिपोर्ट तलब। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी की क्लब आमद, माजरत कर ली। प्रेस क्लब मेरे घर की तरह है, मुकम्मल तहकीकात की जाएंगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर का ऐलान। इस्लामाबाद प्रेस क्लब पर पुलिस का धावा और सहाफियों पर तशद्दुद। CPNE, PFUJ और MNT की जानिब से शदीद मज़म्मत। वाक़या दहशतगर्दी करार दे दिया। मुलविस अफराद के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा। आज यौम सियाह मनाने का ऐलान। सहाफ़ी तंजीमों ने कहा, पुलिस का एक्शन सहाफ़ियों के खिलाफ जारी कार्रवाइयों का तसलसल है। मीडिया ने हमेशा वतन की सलामती को मुकद्दम रखा। रिपोर्टर्स और फ्रीलांसर्स को दहशतगर्दों से तंबीह देना आज़ादी सहाफ़त की खिलाफ वर्जी। इश्तिहारात के जरिए धमकी आमेज़ ज़बान इस्तेमाल की जा रही है। हिरासानी का माहौल पैदा करने की कोशिश किसी सूरत कबूल नहीं। इजराइल की समूद फ्लोटेला से हिरासत में लिए गए 400 से जायद रज़ाकारों को डिपोर्ट करने की तैयारियां। माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थनबर्ग और पाकिस्तान के सेनेटर मुश्ताक अहमद भी शामिल। गैर कानूनी हरबे मिशन से नहीं रोक सकते, रज़ाकारों का आज़म। इजरायली इक़दाम बहरी कज़ाकी और दहशतगर्दी है। हमास का शदीद रद्द-ए-अमल। समूद फ्लोटेला में 46 मुल्कों के 5 से जायद अफराद सवार हैं। गजा में भी मजालिम जारी। 24 घंटे के दौरान मज़ीद 77 अफराद शहीद। वज़ीर आज़म का ज़ेर हिरासत अफराद की रिहाई और फ़लस्तीनियों तक फौरी इमदाद पहुँचाने पर जोर। शहबाज शरीफ का समूद फ्लोटेला में शरीक पाकिस्तानियों को खराज तहसीन। ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला इंसानी मिशन और आलमी यकजहती की अलामत। इजराइल की जानिब से इमदादी बेड़े को रोकना आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से शदीद मज़म्मत। इस्लामाबाद में पाक फ़लस्तीन फोरम का इजराइल के खिलाफ मुजाहिरा। जमात इस्लामी इजरायली इक़दाम के खिलाफ यौम एहतजाज मनाएगी। इमदादी बेड़े पर हमला, दुनिया में इजराइल के खिलाफ एहतजाज। इटली, यूनान, जर्मनी, बेल्जियम, अर्जेंटीना और ट्यूनिस में बड़े मुजाहिरे। तुर्की में इजरायली सिफारत खाने के बाहर आवाज बुलंद। जारियत की शदीद मज़म्मत। कोलंबिया ने सेहूनी सिफारतकारों को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। स्पेन का इजरायली सफीर को तलब करके एहतजाज। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और कतरी वजारत खारजा ने इजरायली इक़दाम को आलमी क़वानीन के खिलाफ वर्जी करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा का शुरा का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने का मुतालबा। बरतानिया और ब्राज़ील की जानिब से भी मज़म्मत।
مریم نواز شریف پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے. پنجاب کی بات اگر مریم نواز شریف نہیں کرے گی تو اور کون کرے گا؟ اور اس پہ مریم نواز شریف کبھی معافی نہیں مانگے گی. جو پنجاب کی تذلیل کرے گا اسے جواب بھی ملے گا. اس پر کبھی معافی نہیں مانگوں گی. مریم نواز ڈٹ گئیں. کہا پنجاب کی بات وزیر اعلیٰ نہیں تو پھر کون کرے گا؟ سیلاب آیا تو لیکچر دیے گئے کہ باہر سے امداد کیوں نہیں مانگتے. کبھی اپنے عوام کو کشکول پکڑنے کا نہیں کہوں گی. شمالی اور جنوبی پنجاب کرنے والے آپ کے دوست نہیں. جلاؤ گھیراؤ کی ترغیب دینے والا آپ کا دشمن ہے. نوجوان فیک اور جھوٹے پروپیگنڈے کے نزدیک نہ جائیں. اپوزیشن کا نئے انتخابات کا مطالبہ. ملک کو بحرانوں سے نکالنا چاہتے ہیں. تمام سیاسی جماعتیں آئین کی پاسداری کے معاہدے پر دستخط کریں. محمود اچکزئی اور دیگر کی پریس کانفرنس. موجودہ نظام ناکارہ ہو چکا. مسائل سے نجات کے لیے سیاسی اتحاد ناگزیر ہے. سلمان اکرم راجہ کا موقف. اسد قیصر بولے پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں کوئی نیا آپریشن نہیں کرنے دے گی. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان دوسرے شش ماہی اقتصادی جائزہ مذاکرات. مالیاتی ادارے کو میمورینڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشل پالیسیز کے اہم اہداف پورے نہ ہونے پر تحفظات. سرکاری اداروں کے قوانین میں اصلاحات کا ہدف پورا نہ ہونے پر وضاحت مانگ لی. برآمدات اور تجارتی فائنانسنگ کو مضبوط بنانے پر زور. درآمدی شعبے پر پابندیاں نرم کرنے کے منفی اثرات. رواں مالی سال کے پہلے 3 ماہ میں تجارتی خسارہ 33% بڑھ گیا. جولائی سے ستمبر حجم 9 ارب 36 کروڑ 80 لاکھ ڈالر ریکارڈ. ملکی برآمدات میں بھی 3.83% کمی. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا موٹر وے پولیس کی کارکردگی پر عدم اطمینان. افسران اور اہلکاروں کو کوتاہیاں دور کرنے کے لیے 1 ہفتے کی مہلت. پولیس افسران کے گھروں پر کام کرنے والے سرکاری ملازمین واپس دفتر بھجوانے کی ہدایت کر دی. نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کے اجلاس میں موٹر ویز پر گاڑیوں کی الیکٹرانک مانیٹرنگ پر غور. 120 کلومیٹر سپیڈ پر جرمانہ. 150 کی رفتار پر ایف آئی آر درج ہوگی. عبدالعلیم خان نے کہا عہدے ملک پر احسان نہیں. وطن کے لیے سب کچھ کرنا ہے. شاہانہ طرز عمل نہیں چلے گا. اخراجات میں کمی لانا ہوگی. کارکردگی دکھائی تو موٹر وے پولیس کو بہتر مراعات دیں گے. خیبر پختونخوا کابینہ میں تبدیلیاں جاری. مزید وزراء کے قلمدان بدل گئے. مینا خان کو ہائر ایجوکیشن کی جگہ CNTW کا محکمہ دے دیا گیا. معاون خصوصی CNW سہیل آفریدی کو محکمہ اعلیٰ تعلیم کا چارج مل گیا. کراچی میں ڈیری فارمرز کا دودھ کی فی کلو قیمت میں 50 روپے اضافے کا مطالبہ. کمشنر نے انکار کر دیا. اجلاس بے نتیجہ ختم. پہلے ہی 220 روپے کلو دودھ خریدنا مشکل. قیمت 270 روپے ہو گئی تو نعمت سے محروم ہو جائیں گے. شہریوں کی دہائی. بحیرہ عرب میں موجود ہوا کا کم دباؤ شدت اختیار کر گیا. ڈپریشن کراچی سے 440 کلومیٹر جنوب میں موجود. نوشیر و فروز اور گرد و نواح میں بارش. دیگر اضلاع میں بھی گرج چمک کا امکان. آج سے 7 اکتوبر تک پنجاب میں بھی بادل برسیں گے. بالائی علاقوں کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ. PDMA کا گلوف الرٹ جاری. دنیا میں کوئی طاقت ایسی نہیں جو سب کو حکم دے کر کیا کرنا ہے. کوئی روس کے ساتھ عسکری میدان میں مقابلہ چاہتا ہے تو آگے کے لیے دیکھ لے. صدر پیوٹن کا چیلنج. کہا مغربی ممالک صرف یوکرین کو استعمال کر رہے ہیں. انہیں تباہی پر کوئی افسوس نہیں. فلسطینی عوام کی مرضی کے خلاف مسئلہ فلسطین حل نہیں ہو سکتا. ویمنز ورلڈ کپ میں ٹائٹل کی جنگ. پاکستان پہلا مارکا ہار گیا. گرین شرٹس کی بیٹنگ لائن فیل. پوری ٹیم 129 رنز پر ڈھیر. رابین شمیم نے سب سے زیادہ 23 رن سکور کیے. بنگلہ دیش نے ہدف 3 وکٹوں پر 32ویں اوور میں حاصل کر لیا. پاکستان کا اتوار کو بھارت سے ٹاکرا شیڈول.